बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम तर लोग खैर आफियत से होंगे। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद करूँगा। बड़ी ही दिलचस्प सूरत हाल इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो पैदा हो चुकी है, यानी कि आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म कौन होगा, सदर कौन होगा। नून लीग इंतखाबात जीतने में तो कामयाब हो गई है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर कोई भी सियासतदान अपनी जो मरकज़ी क़यादत है उसका एतमाद हासिल करने में या वो एतमाद जीतने में नाकाम नज़र आ रहा है। गो के पहले ये बताया गया था कि नून लीग आज़ाद कश्मीर के जो सदर हैं शाह गुलाम कादिर साहब आज़ाद कश्मीर के अगले और 17वें वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन इस हवाले से मुख्तलिफ जो खबरें सामने आना शुरू हुई थी कि जो क़यादत है उसकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि किसी ऐसे शख्स को जो है वो सामने लाया जाए जो कि बोल्ड डिसीजन लेने का आदी हो, जिसको ये सलाहियत उसके अंदर मौजूद हो कि आज़ाद कश्मीर के अंदर सख्त फैसले कर सके। और फिर मुख्तलिफ जो उम्मीदवार हैं उनके नाम सामने आना शुरू हो गए। अब वो उम्मीदवारान कौन कौन से हैं, आज़ाद कश्मीर का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, आज़ाद कश्मीर का अगला सदर कौन होगा, आज़ाद कश्मीर के अंदर इंटरनेट सर्विस कब तक बहाल होगी और अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात कब तक होंगे। और साथ ही साथ जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर साहब ने चंद अहम इंकशाफात किए हैं उस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आज़ाद कश्मीर को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम तरह अपडेट आप तक पहुँच सकें। तो सबसे पहले चूँकि कल आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया है और इस इजलास के अंदर जो मखसूस नशिस्तें हैं उस पर जो है वो वोटिंग होगी और देखना यह है कि नून लीग के कितने उम्मीदवार वहाँ पर सिलेक्ट होते हैं और पीपल्स पार्टी के कितने उम्मीदवार वहाँ पर सिलेक्ट होते हैं। वो तो और उम्मीदवार कौन कौन से हैं वो सारी चीज़ें तो आपको बताऊँगा, लेकिन उससे पहले आपको बताऊँ कि जो नून लीग के कायद हैं मियां नवाज शरीफ, उनकी मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से, जिसमें यह तय कर लिया गया है कि आज़ाद कश्मीर का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, स्पीकर कौन होगा और साथ ही साथ मोस्ट सीनियर वज़ीर कौन होगा। और उसके बाद जो है वो सदर के हवाले से भी मुशावरत कर ली गई है। तो सबसे पहले आपको वज़ीर आज़म के हवाले से बताऊं कि 3 नाम सामने आए थे, जिसमें नून लीग आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर साहब, दूसरे नंबर पर जो नून लीग आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल हैं तारिक फारूक और टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर इंतखाबात लड़ने वाले इफ्तिखार गिलानी, इन 3 नामों पर जो है वो गौर किया जा रहा था। और हत्तुल इम्कान जो है वो ज़ाहिर किया जा रहा था कि शायद तारिक फारूक या जो बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी हैं उन पर नून लीग की क़यादत ज़्यादा जो है वो एतमाद कर रही है या फिर उनको आगे लाने के लिए संजीदा दिखाई दे रही है। लेकिन अब ज़राए ने यह खबर दी है कि ये चीज़ फाइनल हो चुकी है कि नून लीग आज़ाद कश्मीर के जो सदर हैं यानी कि शाह गुलाम कादिर साहब वो आज़ाद कश्मीर के अगले यानी कि 17वें वज़ीर आज़म होंगे। साथ ही साथ ये बताया गया है कि जो मोस्ट सीनियर वज़ीर हैं उसके लिए बताया ये जा रहा है कि जो इफ्तिखार गिलानी या फिर तारिक फारूक में से एक को ये ओहदा दिया जाएगा और दूसरे को जो है वो स्पीकर को ओहदा भी दिया जाने का इम्कान है। साथ ही साथ सदर के हवाले से भी जो है वो मुशावरत की जा रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि शायद जो राजा फारूक हैदर खान साहब हैं या फिर मुश्ताक अहमद मनाज साहब हैं, इन 2 लोगों के दरमियान जो है वो तगड़ा मुकाबला हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन एक अहम सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि इससे पहले भी हमने देखा था कि नून लीग के हुकूमत से पहले जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी या फिर तहरीक इंसाफ की हुकूमत थे, उन्होंने जो पार्टी का जो सदर था आज़ाद कश्मीर का उसको तरजीह नहीं दी थी, बल्कि उसको इग्नोर किया था और किसी ऐसे शख्स को सामने लाया था जो कि बोल्ड फैसले कर सकता हो। यानी कि ये चीज़ इंडिकेट कर रही है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर आने वाले दिनों में सख्त फैसले किए जाएंगे। और उसी हवाले से नून लीग ने अभी तक जो है वो फैसला इतने डिले से जो है वो किया कि शाह गुलाम कादिर साहब को बनाया जाए या ना बनाया जाए। वो कि बड़े ही नरम लहजा रखने वाले शाह गुलाम कादिर साहब हैं, उनका कोई इतना ज़्यादा मसला भी नहीं है कि आप कहें कि कोई वो हार्ड लाइन लेते हैं किसी भी मामले में। लेकिन फिर भी नून लीग ये चाह रही है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हालात हैं उनको काबू करने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए किसी ऐसे शख्स को लाया जाए जो कि बोल्ड डिसीजन ले सकते हो। बहरहाल ये 3 जो ओहदे थे उनके हवाले से मैंने आपको बताया। मैं आपको ये बताऊं कि जो ज़ाहिर सी बात है नवाज शरीफ और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के दरमियान जो है वो एक मुलाकात हुई है, जिसमें ये मैंने आपको बताया कि मोस्ट सीनियर वज़ीर के हवाले से मैंने आपको बताया कि उसके लिए जो कर्नल वकार अहमद नूर हैं उनके नाम पर जो है वो मुशावरत की जा रही है। साथ ही साथ जो मैं आपको ये बताऊँ कि जो स्पीकर है उसके लिए बताया जा रहा है कि जो तारिक फारूक हैं उनको नामजद किया जा सकता है। साथ ही साथ अगर मैं आपको बताऊं जो कि कल मखसूस नशिस्तें हैं 5 खवातीन की, टेक्नोक्रेट की एक नशिस्त है और उलमा मशाइख की नशिस्त है, इस पर कौन कौन से उम्मीदवार जो हैं वो आमने सामने हैं। तो जो 7 उम्मीदवार थे उन्होंने खवातीन की जानिब से जो है वो 7 उम्मीदवार उन्होंने जो अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, जिनमें से एक खातून जिनका नाम शाहीन कोसरदार है, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। अब 6 उम्मीदवार ऐसे हैं जिनके दरमियान मुकाबला होगा, जिसमें 6 खवातीन कौन कौन सी हैं। एक तो रिफत आबिद हैं, दूसरी ज़ूबिया खुर्शीद, तीसरी सैरिश कमर, फरजाना याकूब, मरियम इदरीस और
مریم زمان، اسی کے ساتھ ساتھ علماء و مشائخ کی ایک مخصوص چیز جس پر حافظ طارق محمود اور محمد مظہر سعید ان کے درمیان مقابلہ ہوگا. اور ساتھ ہی ساتھ اگر ٹیکنوکریٹ کی نشست پر میں آپ کو بتاؤں تو اس میں جو ٹیکنوکریٹ کی نشست ہے اس میں افتخار گیلانی اور صاحبزادہ ذوالفقار علی کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ ہوگا. یہ تمام تر جو ووٹنگ ہے اس کا عمل جو ہے وہ 10 بجے شروع ہوگا اور دن 1 بجے تک جو ہے وہ جاری رہے گا. یہ تو تمام تر جو سچویشن ہے میں نے آپ کو بتائی کہ آزاد کشمیر کے حوالے سے شاہ غلام قادر صاحب کو وزیر اعظم بنائے جانے کے اب امکانات روشن ہو گئے ہیں اور اس حوالے سے ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ حتمی فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کروں کہ 19 اگست کو پلندری کے اندر جو ہے وہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اس نے ایک احتجاج کیا تھا. اس نے وہاں پر ایک پروگرام کیا تھا تو وہاں پر اس کے خلاف یعنی کہ اس احتجاج کے خلاف جو ہے وہ سردار امان کشمیری بھی وہاں پر موجود تھے. تو تھانہ پلندری میں ایک مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیا گیا ہے جس میں مختلف دہشت گردی سمیت مختلف جو دفعات ہیں وہ لگا دی گئی ہیں. تو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جس کو حکومت آزاد کشمیر اور محکمہ داخلہ آزاد کشمیر کی جانب سے قلمدم قرار دیا گیا تھا اس کے اوپر جو ہونے والے FIRs ہیں اس میں ایک اور FIR کا جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے اور اب تک یہ بتایا جا رہا ہے کہ 1000 سے زائد FIR ایسی ہے جو کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اوپر ہو چکی ہیں. دوسری جانب جو شاہ غلام قادر صاحب ہیں انہوں نے تمام تر جو ممبران اسمبلی ہیں یعنی کہ جو اپنے حلقوں سے جیتے ہیں نون لیگ کے امیدوار ان کو آج مظفر آباد طلب کر لیا ہے. آج رات کو ایک انتہائی اہم اجلاس ہوگا جس میں مشاورت ہوگی اور اس کے بعد کل ظاہر سی بات ہے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس بھی ہونا ہے. ساتھ ہی ساتھ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں تو ایک اور اچھی خبر یہ تھی کہ جو آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی ہے اس نے 31 اگست سے اپنی سرگرمیاں دوبارہ سے شروع کرنے کا اعلان کیا اور جو ان کی جانب سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ ٹرمینل امتحانات جو ہیں وہ 7 ستمبر سے دوبارہ سے جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے. تو آزاد کشمیر کے اندر جو ایک تدریسی عمل رک گیا تھا تقریباً 2.5-3 ماہ سے تو وہ ایک مرتبہ پھر چل پڑا ہے اور مختلف سکولز اور کالجز کھلنے کے حوالے سے بھی جو اطلاعات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. تو دوسری جانب جو انٹرنیٹ سروس کے حوالے سے کیونکہ بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ سوال کر رہے تھے کہ آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس کو کب بحال کیا جائے گا تو اس حوالے سے 2 چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی. ایک تو یہ ہے کہ حکومت یعنی کہ 27 تاریخ کو جب حلف اٹھاتے ہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر تو اس روز یہ کبھی امکانات ہیں کہ حکومت جو ہے ایز اے گڈ ول جسچر جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس کو جو ہے وہ بحال کر لے. دوسرا یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید جو سپتمبر ہے اس سے آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس کو جو ہے وہ بحال کر لیا جائے گا. لیکن اس دوران چونکہ 27 اگست کو آزاد کشمیر کے اندر نون لیگ کی حکومت قائم ہو جائے گی اس کے فوری بعد نون لیگ کی یہ کوشش ہوگی کہ وہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو مذاکرات ہے وہ کرے اور اس کے بعد کسی طریقے سے یہ مذاکرات کامیاب ہوں اور آزاد کشمیر کے اندر جو یہ زندگی کا ایک پہیہ ہے یہ چل پڑے تو اس صورت میں بھی آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بحال ہو جائے گی. لیکن 2 صورتیں میں نے بتائی ہے تو 27 تاریخ کو آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس کھلنے کے بحال ہونے کے امکانات ہیں یا پھر 1 ستمبر سے جو ہے وہ کھلنے کے امکانات جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں. تو اس حوالے سے بھی جو بھی اپڈیٹ ہوں گے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ گاہے بگاہے شیئر کریں گے. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا جو احتجاج ہے وہ پونچھ کے اندر یعنی کہ راولہ کوٹ کے اندر اس وقت جاری ہے. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اس احتجاج کو لگ بھگ 3 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے اور اس 3 ماہ کے عرصے کے دوران جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ تقریباً 110 سے 20 کے قریب 110 سے 120 کے قریب لوگ ایسے ہیں جن کی شہادت جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کلیم کرتی ہے. ساتھ ہی ساتھ حکومت کی بات کر لی جائے تو حکومت کے مطابق تقریباً 15 سے 20 ارب روپے کا نقصان آزاد کشمیر کو اس وقت تک ہو چکا ہے. ساتھ ہی ساتھ اگر ہم اپنے جو سیکورٹی فورسز کے اہلکار ہیں ان کی شہادتوں کے حوالے سے بتائیں تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 7 سے 10 کے قریب سیکورٹی کے اہلکار بھی جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں. تو اس حوالے سے بھی اور مذاکرات کے حوالے سے بھی جو بھی اپڈیٹ ہوں گے وہ آپ کے ساتھ غائب کا شیئر کریں گے. جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم دی کشمیر کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام تر اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.